बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे तलबा कराम, आज का जो हमारा असासु सर्फ का सबक है 29वां सबक, इसमें मुबालगा का बयान। बालगा युबालिगु मुबालगातन, बाब मुफ़अला से ये इसका मसदर है। इसमें मुबालगा वो इसमें मुश्तक है जिसमें किसी काम की कसरत और ज़्यादती समझी जाए। ये ज़्यादती वो ज़्यादती मुराद नहीं है जो किसी पर जुल्म और ज़्यादती होती है। ये ज़्यादती से मुराद इजाफ़ा, बढ़ाना। वो कहते हैं ना कि आप फ़लाँ की तारीफ़ में मुबालगा से काम ले रहे हैं, यानी हद से बढ़ा रहे हैं। मुबालगा करना यानी हद से बढ़ाना। जैसे अल्लामुन, बहुत ज़्यादा जानने वाला। अल्लामा भी इसमें मुबालगा है, यानी बहुत ज़्यादा इल्म रखने वाला अल्लामा। ठीक है, इसमें मुबालगा के तमाम औज़ान समाई हैं। अच्छा, एक होता है क़ियासी, एक होता है समाई। क़ियासी यानी क़ियास से, अंदाज़े से, यानी वो जो क़वानीन कायदे ज़ाब्ते होते हैं उनसे जो आते हैं औज़ान वग़ैरह, वो सब क़ियासी होते हैं, क़वानीन के मुताबिक होते हैं, उनकी कोई लॉजिक होती है। और समाई वो होते हैं जो सुने हुए होते हैं, यानी अहले अरब से सुनकर जो लिखे गए हैं वो समाई हैं, कि वो ऐसा बोलते हैं, उन्होंने ये लफ्ज़ इस तरह बोला है। जैसे कोई उर्दू सीखने के लिए या कोई हिंदी सीखने के लिए अल्फाज का ज़ख़ीरा जमा करने लगे, तो जो उसे किताबों से मिलेगा, कायदे और क़वानीन से मिलेगा, वो उसे कहेंगे कि ये क़ियास से है, ये क़ियास से है, ये क़ियासी है। ठीक है। और जो वो कहेंगे कि मैंने फ़लाँ महल्ले में हिंदी बोलते हुए ऐसे सुना है, तो मैंने उनके ये जुमले लिखे हैं, या सराइकी बोलते हुए ये सुना है, या उर्दू बोलते हुए सुना है और मैंने उनसे ये सारे जुमले लिखे हैं कि वो बाज़ार जाने के लिए ये बोलते हैं, चीज़ लेने के लिए ये बोलते हैं, सौदा देने के लिए ये बोलते हैं। तो जो सुनकर लिखा गया हो वो समाई कहलाता है। और इसमें मुबालगा के जो औज़ान हैं वो सारे समाई हैं, और बहुत ज़्यादा हैं, बहुत सारे हैं। यानी यहाँ पर थोड़े से लिखे हुए हैं, 6 वज़न यहाँ पर लिखे हुए हैं, और वैसे बड़ी किताबों में आप और भी पढ़ेंगे। सबसे पहले इसमें मुबालगा के जो मशहूर वज़न हैं, औज़ान हैं, इनको आप ज़ुबानी याद कर लें। फ़ाइलुन, फ़ाइलुन, फ़ाऊलुन, मिफ़आलुन, फ़ईलुन, फ़आलुन, फ़अलानुन। ठीक है, ये 6 ज़ुबानी याद कर लें। फ़ाइलुन के वज़न पर मिसाल है एक हाज़िरुन, बहुत डरने वाला, बहुत ज़्यादा डरने वाला। हाज़िरुन फ़ाइलुन के वज़न पर। फ़ाऊलुन के वज़न पर दरूबुन, बहुत ज़्यादा मारने वाला, बहुत मारने वाला। ठीक है। मिफ़आलुन मिनसारुन, बहुत मदद करने वाला। फ़ाइलुन रहीमुन, बहुत रहम करने वाला, बहुत रहम वाला। फ़आलुन क़त्ताउन, बहुत काटने वाला। फ़अलानुन फ़अलानु ग़स्बानु, बहुत गुस्से वाला। ठीक है। अब इसकी तमरीन पर आ जाएं। इसमें मुबालगा की तारीफ़ और मिसाल बयान करें। ये वो इसमें मुश्तक है जिसमें मुबालगा यानी जिसमें किसी काम की कसरत समझी जाए। सही है। इसमें मुबालगा के कोई 4 वज़न बयान करें और मिसाल दें। 6 आपने पढ़े, उनमें से 4 लिख लें और उनकी मिसाल और तर्जमा लिख लें साथ में। ठीक है। सवाल नंबर 3 है, दर्ज झैल अल्फाज का तर्जमा करके अल्फाज की पहचान, औज़ान की पहचान करें। अच्छा, अकूलुन, अकूलुन फ़ाऊलुन के वज़न पर है। अकूलुन ज़्यादा खाने वाला, बहुत खाने वाला। ठीक है। इसकी एक और मिसाल भी अर्ज़ कर दूं। अक्काल भी कहते हैं, अक्काल बहुत ज़्यादा खाने वाला। ठीक है। अक्काल बहुत ज़्यादा खाने वाला। तो ये लफ्ज़ अक्काल भी हदीसों में इस्तेमाल होता है इसमें मुबालगा के तौर पर। सही है। तो अकूलुन फ़ाऊलुन के वज़न पर है, और इसका तर्जमा है बहुत खाने वाला। सफ़ाकुन, खून रेज़ी करने वाला, बहुत ज़्यादा, बहुत खून बहाने वाला, सफ़ाक। ठीक है। तो ये फ़आल के वज़न पर। शकूरुन, बहुत ज़्यादा शुक्र करने वाला, बहुत शुक्रगुज़ार। अच्छा, इसमें एक और चीज़ भी समझ लें, तवज्जो से सुन लें, जहन में रख लें
ایک کثرت ہوتی ہے، کثرت کی دو صورتیں ہیں، ٹھیک ہے، کثرت کی دو صورتیں ہیں۔ اگر کسی کے مقابلے میں ہو، کثرت بیان ہو رہی ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس میں تفضیل ہے۔ اگر کسی کے مقابلے میں ہے تو وہ کثرت کیا ہے؟ وہ اس میں تفضیل ہے۔ اگر نہ ہو تو پھر یعنی وہ کسی اور کے مقابلے میں نہیں ہے بلکہ وہ اس کے اندر ہے، خود میں ہے، تو وہ اس میں مبالغہ ہے، ٹھیک ہے۔ شکورن، بہت شکر کرنے والا، کہتے ہیں نا وہ فلاں جو ہے بہت زیادہ شکر گزار ہے۔ کسلانو، کسلانو فعلان کے وزن پر، فعلانو کے وزن پر اس میں مبالغہ ہے، بہت سست، بہت سستی کرنے والا۔ فاتنن، فائلن کے وزن پر، حاضرن جو وزن ہم نے پڑھا ہے فائلن پیچھے، تو اس کا مطلب ہے بہت ذہین، بہت زیادہ ذہن والا، دماغی قوت رکھنے والا۔ مقطاع، مفعال کے وزن پر ہے، بہت کاٹنے والا، بہت غصے، بہت کاٹنے والا، قطع کرنے والا، صحیح ہے۔ اسماء مشتقہ کی مشترکہ، اچھا اس میں مشتق جو ہیں ان سب کی مشترکہ تمرین ہے۔ درج ذیل میں سے اسماء مشتقہ کی پہچان کریں۔ اس میں مشتق ہے، اس میں مشتق، اس میں تفضیل ہے، ٹھیک ہے، اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، یہ سارے مشتق ہیں نا، اسماء مشتق اسماء ہیں، تو ان کی یہاں پر پہچان کرنی ہے۔ اس میں ظرف ہے، اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، اس میں تفضیل ہے، صحیح ہے، اس میں مبالغہ ہے، تو سب کی یہاں پر مشترکہ تمرین آئی ہوئی ہے۔ اس کو پہچاننا ہے کون سا اس میں تفضیل ہے، کون سا اس میں مشتق جو ہے فاعل ہے، کون سا اس میں مشتق مفعول ہے، کون سا اس میں مبالغہ ہے، صحیح ہے۔ منعامن، بہت انعام دینے والا، منعامن اس میں یہ مفعالن کے وزن پر اس میں مبالغہ ہے، بہت انعام دینے والا، ٹھیک ہے۔ افقارو اس میں تفضیل ہے، افضلو کے، افعلو کے وزن پر زیادہ محتاج، یہ اس میں تفضیل ہے۔ مشہودن مفعول کے وزن پر ہے اور یہ اس میں مشتق مفعول ہے، ٹھیک ہے، گواہی دیا ہوا۔ آکلونا فاعل کے وزن پر، فاعل، فاعلانی، فاعلونا، عاقل، عاقلانی، عاقلونا، اس میں فاعل، ٹھیک ہے۔ مسموعتن، مسموعتن سنی ہوئی، مفعول، یہ اس میں مفعول۔ کاذبن فاعل کے وزن پر، بہت جھوٹ بولنے والا، اس میں مبالغہ، ٹھیک ہے، یہ اس میں مفعول، یہ اس میں مبالغہ۔ شاربتانی، اچھا شاربتانی پینے والی دو عورتیں، دو مرد انہوں نے صحیح نہیں لکھا، پینے والی دو عورتیں، ٹھیک ہے۔ شارباتن، شاربتانی، ٹھیک ہے، اچھا جی، اچھا شاربن، شاربتانی، شاربن، شاربانی، شاربونا، شاربانی ہوتا دو مرد کے لیے، شاربانی، یہاں عورت کے لیے ہے شاربتن، شاربتانی، شارباتن، ٹھیک ہے، تو یہ پینے والی دو عورتیں، پینے والی دو عورتیں۔ شاربن فاعل کے وزن پر، تو یہ اس میں فاعل ہے۔ مصنع چیزیں تیار کرنے کی جگہ، یہ اس میں ظرف ہے۔ اکبر اس میں تفضیل ہے۔ قاتل اس میں فاعل ہے۔ اشرف اس میں تفضیل۔ ملعقہ چمچی، تو یہ آلہ ہے، مفعلہ کے وزن پر، مفعلتن یعنی اس میں اپنا، ہاں اس میں ظرف، اس میں آلہ چمچی یعنی کھانے کا آلہ ہے نا یہ، اس میں ظرف تو وہ ہوتا ہے وقت اور جگہ، تو اس میں آلہ صغرا کھانے کی چھوٹی چمچی، ٹھیک ہے۔ ناشراتن تو یہ اس میں آلہ ہے، اور ناشراتن، ناشرن، ناشرانی، ناشرونا، ناشرتن، ناشرتانی، ناشراتن پھیلانے والیاں، تو یہ اس میں فاعل ہے۔ صدوقن بہت سچ بولنے والا، اس میں مبالغہ۔ نصیرن بہت مدد کرنے والا، اس میں مبالغہ ہے یہ۔ مطلوبانی، مطلوبانی طلب کیے ہوئے دو مرد، طلب کیے ہوئے دو مرد، اس میں مفعول۔ مذبحن ذبح یذبح سے مذبحن ذبح کرنے کی جگہ یا وقت، اس میں ظرف۔ مکشفن کھولنے کا آلہ، اس میں آلہ۔ افہمونا زیادہ سمجھدار وہ سب مرد، افہمونا یہ کیا ہے؟ افہمونا
اسم مبالغہ صبورن بہت صبر کرنے والا، یہ اسم مبالغہ ہے۔ مفتوحن کھولا ہوا، مفتوحن کھولا ہوا، اسم مفتوحن کیا ہے؟ اسم کھولا ہوا، مفتوحن اسم مفعول۔ سمجھ جایا کریں، سمجھا کریں، ذہن نشین رکھا کریں، لکھا کریں، اور جو سمجھ میں نہ آئے پوچھ لیا کریں واٹس اپ کر کے، ٹھیک ہے؟ ان کو لکھ لیں، اچھی طرح سے سمجھ لیں، یاد فرما لیں، لکھا ہوا چیک بھی کروائیے گا۔